अस्सलाम वालेकुम। DNN न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। आइए नज़र डालते हैं अब तक की खबरों पर। करोड़ों रुपए की मालियत के महलों का भी पोल खुल गया। आम दिनों में घर की खिड़की से समंदर तो नजर आता है मगर नल में पानी नहीं आता। मगर बारिश की वजह से क्लिफ्टन डिफेंस कम्युनिटी का कैंटोनमेंट बोर्ड क्लिफ्टन पर एहतजाज। 5 रोज से बिजली नहीं और घरों में पानी भरा है। अवाम आग बगोला जबकि गालम गलोच का भी सिलसिला थम न सका। 5 दिन से पानी में घिरे डिफेंस और क्लिफ्टन के रिहायशियों का सब्र जवाब दे गया। डिफेंस और क्लिफ्टन के रिहायशियों ने क्लिफ्टन कंटोनमेंट बोर्ड के दफ्तर के सामने एहतजाज किया और उस दौरान मुजाहिरीन ने शदीद नारेबाजी भी की। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया कि क्लिफ्टन कंटोनमेंट इंतजामिया सफाई सुथराई के इंतजामात को यकीनी बनाए और फ्लड रिलीफ के नाम पर लिए गए टैक्स का ऑडिट और एहतसाब किया जाए। इसके अलावा मुजाहिरीन ने पानी की निकासी और सड़कों की अजसर नौ तामीर का भी मुतालबा किया। इस मौके पर मुजाहिरीन का कहना था कि वो करोड़ों रुपए के टैक्स देते हैं, लिहाजा अब कोई टैक्स नहीं देंगे। CBC के दफ्तर के बाहर एहतजाज को रुकवाने के लिए पुलिस मौके पर पहुंच गई, जिससे पुलिस और मुजाहिरीन में तकरार भी हुई। ताहम कंटोनमेंट बोर्ड हुक्काम ने कुछ मुजाहिरीन को अंदर जरूर बुला लिया। कराची के इलाके गुलजारे हिजरी में 5 दिनों से बारिश के पानी के साथ गंदे नालों का पानी अभी तक ना निकल सका। मुंतखब नुमाइंदों के साथ सरकारी मशीनरी भी गायब। मजीद तफसीलात जानते हैं बागी सागर की इस रिपोर्ट में। अक्सर इलाकों से पानी ना निकाले जाने की वजह से इलाका मकीन सख्त परेशान। गंदे नालों का पानी घरों और दुकानों में दाखिल होने से माली नुकसान। गंदे नालों का पानी ना निकलने से बदबू फैलने लगी जबकि मुख्तलिफ बीमारियों ने भी जन्म लेना शुरू कर दिया। मुंतखब नुमाइंदों के साथ सरकारी मशीनरी भी गायब, अवाम घरों तक महदूद। सिकंदर गोड, गुलजारे हिजरी, अबुल हसन इस्फहानी रोड, यूनिवर्सिटी रोड, मलिक सोसाइटी, ओलंपिक हाइट्स, कॉन्ट्री अपार्टमेंट, आइडियल और दीगर इलाके मुकम्मल पानी की लपेट में हैं, जबकि इंसानी जिंदगी मफलूज बनकर रह गई। सरकारी और प्राइवेट मुलाजमीन समेत औरतें भी परेशान। तमाम इलाकों में अभी तक पानी ना निकाला जा सका। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज का कहना है कि लोग चाहते हैं कि नवाज शरीफ दोबारा से ड्राइविंग सीट संभाल कर मुल्क को दुरुस्त ट्रैक पर डालें। मरियम नवाज ने सोशल मीडिया पर अपने एक बयान में कहा है कि लोगों को नवाज शरीफ से मोहब्बत पहले से ज्यादा बढ़ गई है। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर मजीद लिखा कि लोग न सिर्फ नवाज शरीफ को वतन वापस देखना चाहते हैं बल्कि अवाम चाहते हैं कि नवाज शरीफ मुल्क को दुरुस्त सिमत पर लाने के लिए दोबारा ड्राइविंग सीट संभालें। मरियम नवाज ने कहा कि भीरा पर जब दोपहर के खाने के लिए रुकी तो वहां मौजूद हर शख्स ने नवाज शरीफ की सेहत के हवाले से पूछा और उनसे अपनी कुर्बत और हिमायत का यकीन दिलाया। ईसा खेल के नवाही इलाके सीदो खेल में वापडा की नाअहली के बाइस करंट लगने से FC का जवान शदीद जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। शहरी सरापाए एहतजाज। मजीद तफसीलात जानते हैं तारिक रहीम की इस रिपोर्ट में। रजाक नामी नौजवान घर जा रहा था कि जमीन की तरफ झुकी हुई तार से टकरा गया। मुतादिद मज़ाफात की बिजली 7 घंटों से बंद। नौजवान के अहले खाना ने वापडा के खिलाफ थाना ईसा खेल में दरख्वास्त दे दी, जबकि शहरियों का कहना है कि वापडा ईसा खेल के खिलाफ FIR दर्ज की जाए। इस मौके पर शहरियों की बड़ी तादाद और वापडा अहलकार मौजूद। कई घंटों से बिजली ना होने से मुतादिद मज़ाफात के शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मिनहस स्टॉप GT रोड के करीब 2 मोटरसाइकिलों में तसादुम, 2 शख्स हलाक, 2 की हालत तशवीशनाक। मजीद जानते हैं मोहम्मद नवीद गोराया की इस रिपोर्ट में। साधोकी का रिहायशी अफजल कुल्फे वाला अपने बेटे के साथ मोटरसाइकिल पर कामों की जा रहा था कि मिनहस के रास्ते पर 2 बच्चे तेज रफ्तार मोटरसाइकिल पर सामने से गुजरने वाली मोटरसाइकिल से टकरा गए और पीछे से आने वाली कार ने भी उनको टक्कर मार दी, जिस पर अफजल कुल्फे वाला मौके पर ही जाँ बहक हो गया और मिनहस शरीफ का मोहसिन अस्पताल जाते हुए जख्मों की ताब ना लाते हुए चल बसा, जबकि 2 में से एक की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। रेस्क्यू 1112 के अहलकारों ने जख्मियों को सिविल अस्पताल कामों की मुंतकिल कर दिया। टंडोलियार और गिरदोनवा में रात गए वक्फे से तेज बारिश का सिलसिला जारी है।
मजीद तफसीलात जानते हैं तारिक हमीद अब्बासी की इस रिपोर्ट में। चंडोलियार और गिरदोनवा में रात गए वक्फे से मौसलाधार बारिश का सिलसिला जारी है। ठंडी हवाओं के साथ बारिश ने गर्मी को भगाकर मौसम को खुशगवार बना दिया। काली घटाओं ने आसमान को चारों अतराफ से घेर लिया। दिन में रात का समा हो गया। बारिश ज़मीन पर पड़ते ही बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। शहर की मुख्तलिफ कॉलोनी, मंसूर कॉलोनी, शहबाज कॉलोनी, फयाज कॉलोनी और शहर के इलाकों समेत मेन शाहराएं नसरपुर रोड, चंबड़ रोड, कोर्ट रोड, बकरा रोड और मीरवा रोड पर पानी जमा हो गया। एक बार फिर तेज बारिश ने शहर को डुबोकर रख दिया। शहरी नकल मकानी पर मजबूर हो गए। शहरियों का ज़मीनी राबता मुनक़ता हो गया। इंतज़ामिया मुकम्मल तौर पर गायब नजर आई, जिसकी वजह से मुख्तलिफ इलाकों और रोड पर पानी जमा है। आरिफवाला में थाना कबूला पुलिस की तशद्दुद से मोहम्मद आजम नामी शख्स जाँ बहक हो गया। मजीद जानते हैं मोहम्मद अरसलान की इस रिपोर्ट में। पुलिस तशद्दुद से नौजवान दम तोड़ गया। गुज़िश्ता रोज़ पुलिस थाना कबूला ने मोहम्मद आजम को चकमाची सिंह से गिरफ्तार किया था और वर्षा के बयान के मुताबिक पुलिस के तशद्दुद के बाइस मोहम्मद आजम जाँ बहक हो गया, जिसकी मौत के बाद पुलिस एहलकारों ने नाश करीबी फसलों में फेंक दी। जबकि SHO कबूला का कहना है कि हमने गिरफ्तार नहीं किया। जबकि मुतवफ़्फ़ी के भाई मोहम्मद अली का कहना है कि कबूला पुलिस ने हमारे घर रेड करके मेरे भाई को गिरफ्तार किया था, जिसके चंद रोज गुजरने के बाद हमें नाश मिली है। थारोशाह में मॉनसून की बारिशों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन और टाउन ऑफिसर और टाउन इंतजामिया के लिए किए गए तरक्याती कामों के दावों का पोल खोल दिया। पूरा शहर तालाब का मंजर पेश करता रहा। टाउन इंतजामिया शहर भर से गायब। मजीद तफसीलात जानते हैं अकील अहमद खानजादा की इस रिपोर्ट में। थारोशाह में मॉनसून की बारिश के बाइस रोड, नदी नालों और तालाब का मंजर पेश करते रहे। थारोशाह टाउन इंतजामिया की नाअहली के बाइस अवाम को सख्त मुश्किलात का सामना है। नमाज के लिए जाने वाले नमाजियों को मुश्किलात का सामना। सितमगरी तो ये कि बारिश का पानी अस्पताल के अंदर से भी ना निकाला जा सका, जो कि तालाब का मंजर पेश कर रहा है। इसके साथ साथ हरीपुर रोड, रेशम गली, जामा मस्जिद के सामने भोटी स्टाफ भी बरसात के पानी की लपेट में है। शहरियों का नैब एंटी करप्शन से नोटिस लेने का मुतालबा है। शेखुपुरा में मकान की खस्ता हाल छत गिर गई, जिसके नतीजे में 5 अफराद मलबे तले दबकर जख्मी हो गए। मजीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद शिराज संधू की इस रिपोर्ट में। शेखुपुरा ट्यूबवेल नंबर 5 आयशा मिल स्टॉप लाहौर रोड पर खस्ता हाल मकान की कच्ची छत गिर गई। छत गिरने से मलबे तले दबकर 5 अफराद जख्मी हो गए। शेखुपुरा रेस्क्यू 1112 की इमदादी टीम मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ है। जख्मियों को तिब्बी इमदाद देने के बाद अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। जख्मियों में 4 साला बच्ची और एक खातून समेत 3 मर्द भी शामिल हैं। बेला पुलिस थाने के लॉकअप में मकतूल अली बख्श मोंद्रा के कत्ल के शुबे में वर्षा की दरख्वास्त में नामजद गिरफ्तार 302 के मुबैना मुलजिम ने लॉकअप के वॉशरूम में खुदकुशी कर ली। मजीद जानते हैं नूरुल्लाह बजिंजो की इस रिपोर्ट में। SSP लसबेला परवेज अहमद उमरानी, मैजिस्ट्रेट बेला और DSP बेला ने पुलिस थाना पहुंचकर नाश को मेडिकल मुआयने के लिए सिविल अस्पताल बेला पहुंचाया, जहां से डॉक्टर ने मजीद पोस्टमार्टम के लिए कोहटा मुंतकिल कर दिया। जबकि थाना बेला में गफलत पर SSP लसबेला परवेज अहमद उमरानी ने SHO बेला मोहम्मद जान सांसोली, तफ्तीशी अफसर अब्दुल कादिर लासी, मुंशी थाना गुलाम नबी और गार्ड इंचार्ज अब्दुल लतीफ को जुडिशल इंक्वायरी रिपोर्ट आने तक मुअत्तल कर दिया। घोटकी और गिरदोनवा में आज भी मौसलाधार बारिश और सनसराती हवाओं का राज। मजीद तफसीलात जानते हैं अब्दुल फताह आवान की इस रिपोर्ट में। घोटकी और उसके गिरदोनवा में शदीद गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला जारी है। बारिश की पहली बूंद पड़ते ही बिजली मुनक़ता हो गई। नशेबी इलाकों में बारिश का पानी जमा होने लगा, जबकि बारिश के बरसने से गर्मी की शिद्दत में कमी और मौसम खुशगवार हो गया। चमन में पाक अफगान बॉर्डर पर माजूर अफराद का रोजगार बंद करने के खिलाफ छोटे ताजिरों का एहतजाज। मजीद तफसीलात जानते हैं जफर अचकजई की इस रिपोर्ट में। चमन शहर में छोटे ताजिरों ने पाक अफगान बॉर्डर पर माजूर अफराद का रोजगार बंद करने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा करते हुए DC ऑफिस के सामने धरना दिया। मुजाहरा पाक अफगान शाहराह से शुरू होकर शहर के मुख्तलिफ शाहराहों से गुजरते हुए DC ऑफिस पहुंचा। मुजाहिरीन का कहना था कि कोरोना वायरस से पहले पाक अफगान बॉर्डर छोटे ताजिरों और माजूर अफराद को खुसूसी पैकेज के जरिए दिन में 4 घंटे बॉर्डर से चमन शहर
شہر کے لیے مختلف چیزیں لایا کرتے تھے۔ جب کرونا وائرس خطرے کے پیش نظر 2 مارچ کو پاکستان نے اپنے ہمسائے ممالک کے ساتھ اپنی تمام سرحدوں کو مکمل طور پر بند کر دیا، جس میں چمن پاک افغان بارڈر بھی شامل تھا۔ پاک افغان بارڈر کھولنے کے لیے چمن شہر میں مختلف سیاسی پارٹیز نے احتجاجی دھرنا شروع کیا، جس کے بعد بارڈرز کو اپنی پرانی حالت پر کھول دیا گیا، جبکہ چھوٹے تاجروں اور معذور افراد کے پیکیج کو بند کر رکھا ہے، جس کے خلاف آج چھوٹے تاجروں اور معذور افراد نے احتجاجی مظاہرہ کیا اور حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ فوری طور پر ان کے کاروبار دوبارہ پرانی حالت پر بحال کریں۔ ٹنڈو آدم اور گرد و نواح میں 4 گھنٹے سے بارش کا سلسلہ نہ تھم سکا، کئی علاقے زیر آب آ گئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد ذیشان راہی کی اس رپورٹ میں۔ ٹنڈو آدم اور گرد و نواح میں 4 گھنٹے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ 4 گھنٹے جاری بارش کے باعث نشیبی علاقے زیر آب آ گئے ہیں۔ ٹنڈو آدم شہر کے بیرانی روڈ، بیرانی چوک، سچل سرمس روڈ، لطیف گیٹ، بھٹائی نگر اور دیگر علاقوں میں بارش کا پانی سڑکوں پر جمع ہوا ہے، جبکہ میونسپل کمیٹی ٹنڈو آدم کی انتظامیہ منظر عام سے غائب ہے۔ ٹنڈو آدم کے دیہی علاقوں میں مسلسل کئی روز سے بارش کے باعث کپاس کی فصل مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے، کاشتکاروں کو بڑا نقصان پہنچا ہے۔ صوبائی حکومت نے بلوچستان میں جیل مینول میں تبدیلی کا فیصلہ کر لیا۔ مزید جانتے ہیں صدیق اچکزئی کی اس رپورٹ میں۔ بلوچستان کی جیلوں میں قیدیوں کی غیر معیاری کھانے کی فراہمی کی شکایات عام ہے، جبکہ جیلوں میں صحت اور دیگر سہولیات کا فقدان بھی ہے۔ صوبائی حکومت نے جیل مینول میں تبدیلی اور اصلاحات کا فیصلہ کر لیا۔ بلوچستان کی 11 جیلوں میں 2200 سے زائد قیدی پابند سلال ہیں۔ صوبے کی کوئٹہ جیل جہاں 450 قیدیوں کی گنجائش ہے، لیکن اس کے برعکس وہاں 800 کے لگ بھگ قیدی موجود ہیں۔ جیلوں میں قیدیوں کو ناقص کھانے کی فراہمی، صحت، رہائش اور قیدیوں سے رقم کی وصولی کی شکایات زبان زد عام تو تھیں ہی، مگر اب تو شکایات کے چرچے صوبائی اسمبلی میں بھی ہونے لگے۔ 700 قیدی اور 30 کلو گوشت ہو تو قیدیوں تک کتنا گوشت پہنچ پائے گا؟ پھر وہاں پر ملنے والی روٹی اور ناشتہ بھی غیر معیاری ہوتا ہے۔ بلوچستان کی جیلوں میں اب بھی انگریز دور کے جیل مینول پر عمل کیا جا رہا ہے۔ جوہی کاچو میں سیلابی پانی میں تیزی کے ساتھ مکانات گرنے میں اضافے سے ہزاروں افراد بے گھر، دکانیں اور کاروبار تباہ ہو چکا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں حنیف لغاری کی اس رپورٹ میں۔ جوہی کاچو کے سیلاب متاثرین کو کشتیوں کے ذریعے امدادی سامان، راشن ٹینٹ اور دیگر سامان پہنچانے اور ریسکیو کرنے کے بجائے ضلعی انتظامیہ دادو سڑکوں کی بحالی نہ ہونے کا بہانہ بنا کر ضلعی انتظامیہ دادو ریونیو افسران جوہی خاموش تماشائی بنی ہوئی ہیں۔ متاثرین جوہی شہر کو پینے کے پانی کی فراہمی، 1 ہفتے سے سیلابی پانی واٹر سپلائی اسکیم منصوبہ، کاچو کے نگر دایو علاقے میں داخل ہونے سے بند انتظامیہ سڑکیں بند ہونے کا جواز بنا کر پانی کھولنے کی بجائے میونسپل محکمہ پبلک ہیلتھ دادو افسران خاموش تماشائی دکھائی دیتے ہیں۔ جوہی کاچو میں سیلاب متاثرین سمیت مرنے والے متاثرین کو کشتیاں فراہم نہ کرنے اور ریسکیو نہ کرنے پر متاثرین میں تشویش کی لہر۔ جوہی کاچو میں ہزاروں مکانات ملبے کا ڈھیر بن جانے کے باوجود کوئی ٹینٹ عارضی چھت فراہم نہیں کی گئی، جس سے متاثرین دن رات کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ کاچو میں سیلابی پانی سے تمام زمینی رابطے منقطع ہونے کی وجہ سے متاثرین کو شدید مشکلات کا سامنا ہے، جبکہ متاثرین سیلاب کاچو میں امدادی سامان جوہی شہر میں سیاسی بنیادوں، شہریوں، جیالوں میں تقسیم پر متاثرین میں تشویش پائی جاتی ہے۔ متاثرین کا کہنا ہے کہ گھریلو سامان پانی میں ڈوبنے سے زندگی گزارنا مشکل ہو گیا ہے۔ پاکستانی نژاد جرمن و پاکستان کے معروف پروفیسر محمد انور بٹ کو جرمن حکومت کی جانب سے انڈونیشیا کے دارالحکومت جکارتہ میں سماجی کاموں کے لیے تعینات کرنے پر اوورسیز پاکستانیوں کا سر فخر سے بلند ہو گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں متی اللہ کی اس رپورٹ۔ محمد انور بٹ کے اعزاز میں پاک بان انٹرنیشنل کے چیف ایگزیکٹو و سماجی شخصیت ظہور احمد نے اپنے سابقہ روایات کو برقرار رکھتے ہوئے پروفیشنل اور پاکستان کے معروف اسکالر اور پی ایچ ڈی پروفیسر محمد انور بٹ کے اعزاز میں برلن کے مقامی ریسٹورنٹ میں عشائیے کا اہتمام کیا گیا۔ عشائیہ تقریب میں برلن کے معروف سیاسی و سماجی شخصیات سمیت صحافی برادری اور ادبی حلقے کے احباب نے بھرپور
بھرپور شرکت کی اور محرم الحرام کے حوالے سے تقریب میں اشعار بھی سنائے گئے۔ تقریب کے مہمان خصوصی پروفیسر محمد انور بٹ نے میزبان اور تقریب کے شرکاء کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ پاکستانی کمیونٹی کی یہ بہترین روایات ہیں کہ مہمانوں کی عزت افزائی کے ساتھ ساتھ ان کے اعزاز میں اس طرح کی تقریبات کا انعقاد کرواتے ہیں اور انہوں نے اپنے رسم و رواج کو جاری رکھا ہے۔ یہ ایک قابل تحسین اقدام ہے۔ جرمنی بھر میں پاکستانیوں سمیت دیگر تارکین وطن کو ملک بدری کے عمل کے خلاف جرمن سیاسی جماعت اور ہم ہیں پاکستان تنظیم کی جانب سے مختلف شہروں میں احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں متی اللہ کی اس رپورٹ میں۔ جرمنی کی بائیں بازو کی سیاسی جماعت MLPD نے جرمنی بھر میں بے دخلی کے مظاہروں کا اہتمام ہم ہیں پاکستان کے اشتراک سے کیا، جس میں انسانی حقوق کی تنظیموں کے نمائندوں نے بھی شرکت کی۔ نفرت و تعصب کی پالیسیز اجتماعی صورت میں ڈپورٹیشن کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ عرصہ دراز سے جرمنی میں مقیم تارک وطن مزدوری کی بنا پر انہیں جرمنی میں رہنے کا حق دیتے ہوئے ویزوں کا اجرا کیا جائے۔ مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے محکمہ داخلہ کی دباؤ والی پالیسی کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ جرمنی کو ہر سال لاکھوں مزدور اور ہنرمند افراد کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ جرمنی میں مقیم تارک وطن سالوں سے اپنی جوانی کا بڑا عرصہ یہاں گزار چکے ہوتے ہیں۔ ان تارکین وطن کا حق ہے۔ اور محمد عامر کی فٹنس سوالیہ نشان بن گئی۔ پاکستان کے فاسٹ بالر محمد عامر دوسرے T20 میچ میں 4 اوورز بھی پورے نہ کر سکے۔ انہوں نے 2 اوورز میں 25 رنز دیے اور انجرڈ ہو کے میدان سے باہر چلے گئے۔ مانچسٹر میں انگلینڈ کے خلاف دوسرے T20 میچ میں محمد عامر نے بالنگ شروع کی تو پہلی گیند پر چوکا لگایا اور دوسری گیند پر چھکا لگایا۔ انہوں نے پہلے اوور میں 13 رنز دینے کے بعد دوسرا اوور شروع کیا تو پھر پہلی گیند پر چھکا لگایا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dnnpak.com۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔